सोमाली जो पायरेट्स हैं गजाफों की तरफ से दी गई 4 रोज़ा मोहलत में से एक दिन गुजर चुका है, यानी कि 3 दिन बाकी हैं और हुकूमत बदस्तूर अपनी बका के लिए नए इत्तेहादों की तश्कील और मुफाहमत की सियासत के राग अलापने में मशगूल है, जिस तरह हम देख रहे हैं। आपको याद होगा नाज़रीन कि कल इसी प्रोग्राम में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के तर्जुमान जनाब कमर ज़मान कायरा ज़बान देकर गए थे कि वो लैला के वालिद कैप्टन बसी और दीगर 3 यरगमाल बनाए गए पाकिस्तानियों की रिहाई के लिए वज़ीर आज़म सैयद यूसुफ रज़ा गिलानी से बात करेंगे। वो बात कर सके या नहीं मैं नहीं जानती। हुकूमत की तरफ से कैप्टन बसी की अहले खाना के साथ कोई राब्ता किया गया या नहीं, ये वो ही बता सकते हैं। अलबत्ता खुशाइन बात यह हुई है कि लैला के आंसू देखकर लाखों दिल रंजीदा हो गए, हजारों आंखें नम हो गईं। बाप के लिए बिलखती लैला को देखकर बहुत से लोगों ने दुनिया न्यूज़ के दफातर में फ़ोन किया, बाकायदा तौर पे हमें ईमेल्स की और लैला के वालिद की रिहाई के लिए माली मदद करने का भी कहा और ये साबित कर दिखाया कि इस मुल्क का हुक्मरान तबका आवाम से चाहे जिस कदर भी लाताल्लुक हो जाए, लेकिन ये कौम अपनी एक नन्ही सी बेटी को तकलीफ में तड़पता नहीं देख सकती। लैला के वालिद समेत दीगर 3 पाकिस्तानियों की रिहाई के लिए 5 करोड़ रुपए दरकार हैं। हुकूमत ऐसी फजूल खर्ची तो कर नहीं सकती, तैयार नहीं है ये नहीं कहूँगी, कर नहीं सकती। सो कल इसी प्रोग्राम में मुस्लिम लीग नून के रुकन कौमी असेंबली शेख रोहेल असगर भी ये कह के गए थे 1 लाख रुपए की डोनेशन अपनी तरफ से देने का ऐलान करके गए थे और जिन लोगों ने हमसे रब्ता किया थ्रू ईमेल और टेलीफोन कॉल्स, उनके नाम अभी आप अपनी टेलीविजन स्क्रीनों पर भी देख सकेंगे। लैला आज एक बार फिर हमारे साथ मौजूद हैं। इससे बात करने से पहले मैं कह रही थी आपसे कि हमारे हुक्मरानों की प्रॉपर्टीज़ और आज का जो बिल पेश किया रज़ा साहब ने वो और भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। एक दफ़ा देखिए, सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी कि जो यूके के अंदर प्रॉपर्टीज़ हैं 355 एकड़ रॉकवुड एस्टेट सरे में हैं, फ्लैट 6 11 क्वींस गेट टेरेस लंदन में, 26 पैलेस मैंशंस हैमरस्मिथ रोड लंदन, 27 पॉन्ड स्ट्रीट लंदन, 20 विल्टन क्रेसेंट लंदन, 23 लॉर्ड चांसलर वॉक किंग्सबरी सरे, द मैंशन वॉरन लेक वेस्ट हैम्पस्टेड लंदन, क्वींस गेट के ऊपर भी एक फ्लैट। जरदारी साहब की बेल्जियम में भी प्रॉपर्टीज़ हैं, उनका जो है साथ यूएसए अमेरिका के अंदर भी प्रॉपर्टीज़ हैं, स्टार्ट फार्म इन टेक्सास, वेलिंगटन क्लब ईस्ट, वेस्ट फॉरेस्ट हिल्स फ्लोरिडा के अंदर, वेस्ट पाम बीच वेलिंगटन फ्लोरिडा के अंदर 3 मजीद और डिफरेंट प्रॉपर्टीज़ हैं। साथ साथ शरीफ ब्रादरान की भी सेंट्रल लंदन इन एंड अराउंड सेंट्रल लंदन प्रॉपर्टीज़ हैं। 3 फ्लैट्स एट 17 एवनफील्ड हाउस, फ्लैट 12A पार्क लेन, फ्लैट 8 और 9 बर्वुड प्लेस, ड्यूक मैंशंस ड्यूक स्ट्रीट, ग्रीन स्ट्रीट के ऊपर फ्लैट है, ग्लाउचेस्टर प्लेस के ऊपर फ्लैट है, नील वेन हाउस में है, अपार्टमेंट 30 बार्कले स्ट्रीट लंदन, 32 एस्टीन्स। और इसके साथ साथ शरीफ ब्रादरान की जो प्रॉपर्टी बताई जाती है 10 मिलियन पाउंड्स के करीब इन सेंट्रल लंदन। साथ साथ चौधरी ब्रादरान की भी प्रॉपर्टीज़ इन लंदन, ब्रसल्स, जर्मनी। ये बस जिक्र करने का आज मकसद ये था बिकॉज ये ज़्यादा चुभती हैं आज के जब एक बच्ची को यतीम होने से बचाने के लिए महज 5 करोड़ रुपए दरकार हैं। मैं आऊँगी लैला आपकी जानिब। अस्सलाम वालेकुम बच्चे, बहुत बहुत शुक्रिया एक दफ़ा फिर साथ देने का। हुकूमत की जानिब से आज किसी ने आपको कांटेक्ट किया? कल कमर ज़मान कायरा साहब कह के गए थे कि वो वज़ीर आज़म से बात करेंगे। नहीं, हमसे किसी ने कांटेक्ट नहीं किया। किसी ने भी आज पूरे दिन कांटेक्ट नहीं किया? नहीं। आपने किसी से आज कांटेक्ट किया? आपने आज लैला किसी से कांटेक्ट किया आज पूरा दिन? बोलो। नहीं। लैला के चचा अस्करी साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं। अस्करी साहब, आज की डेवलपमेंट्स क्या रही हैं एग्जैक्टली? 3 दिन बाकी रह गए हैं। कल तर्जुमान पीपल्स पार्टी दरवाजा करके गए थे। देखिए, मैं फिर आपका शुक्रिया अदा करूंगा कि आप हमारे गम को बांट रही हैं, बराबर की शरीक है। बहुत बड़ा आप एफर्ट कर रही हैं। इंशाअल्लाह आप लोगों की तवज्जो से काम होगा। अब जहां तक डेवलपमेंट की बात कर रही हैं, क्या डेवलपमेंट हुई है, तो आज एक टीवी चैनल पे फिरदौस आशिक अहवान साहबा आई थी। उन्होंने कहा कि अगर कोई हथियार उठा ले और कहे कि इतना तावान दे दो तो क्या हुकूमत हथियार डाल देगी? हुकूमत हथियार नहीं डालेगी। इस तरह से हम क्यों कज़ाकों के आगे हथियार डालें? भाई, मैं कब कह रहा हूं कि वो हथियार डालें? मैं तो चाह रहा हूं कि वो हथियार उठाएं, अपने बंदों को रिहा करके लाएं यहाँ। मेरी तो यही ख्वाहिश है। मैं उनसे नहीं कह रहा हूं कि वो हथियार डाल दें। क्यों हथियार डालें? ये उन्होंने तो खुद हथियार डाल दिया है कि उन्होंने कह दिया है कि हम इस पर लाताल्लुकी का इजहार किया। यही हथियार डालना हुआ उनका, क्योंकि अपने बंदों से लाताल्लुकी का इजहार किया। और मेरी तरफ आज बता दूं, जैसा कि कल कायरा साहब को मेरी बात ज़रा बुरी लगी कि मेरे लहजे में तलखी है, तो भाई मुझे तो अफसोस था कि 9 माह के बाद वो कह रहे हैं कि मुझे इस सिलसिले में कुछ पता नहीं है। सारी दुनिया को पता है और एक वजीर
جو کہ ہماری حکومت کا وہ کہتا ہمیں پتہ نہیں ہے. تو دیکھیے میرے لہجے میں تلخی نہیں آئے گی. آپ خود دیکھ لیجئے کہ جب بے نظیر صاحبہ کا شہید ہوئی تھی تو ساری دنیا افسردہ تھی, تو لوگوں نے کیا کہا کہ پاکستان نہیں کھپے, ان کے اپنے جذبات تھے. تو اسی طرح ہمارے بھی جذبات ہیں, ہم بھی تھوڑا سا ریش ہو گئے, تو ہوں گے نہیں تو اور کیا کریں گے. آپ بالکل. چانڈیو صاحب, آپ کے لیڈران کس طرح آزاد ہوں گے؟ چلو ہم بھی کسی پروگرام میں ہم بھی بات کر کے آپ سے آزاد ہو جائیں گے انشاءاللہ. کس طرح آزاد ہو جائیں گے؟ جو بھی آپ سے پوچھے گا آپ بات کریں انشاءاللہ ہو جائیں گے. ابھی بھی ہم آزاد ہیں, ہم کو خود کو مجرم نہیں سمجھتے, لیکن ابھی وقت بتائے گا. رضا صاحب, آپ نے یہ بل پاس کرایا ہے. اگین میں لیلا سے اس سٹوری کو اٹیچ کروں گی. اتنی دولت اتنے کم ہاتھوں میں اس ملک میں, اور اتنی بے حسی. ایک چیز تو آپ کو سمجھ آ گئی کہ چودھری شجاعت حسین صاحب نے جب یہ بل میں پیش کرنے جا رہا تھا, انہوں نے مجھے بلایا اور اس پہ اپنے دستخط کیے, اور یہ بل آصف علی زرداری صاحب سے لے کے عمران خان صاحب تک اور اچک زئی صاحب تک ہر ایک کو بھجوایا, اور ذرائع ابلاغ کے تمام نمائندگان کو بھجوایا. آگے سے اب ان کا جواب یہ ہے, اب جو لا منسٹر صاحب نے جواب دیا وہ آپ کے سامنے ہے, قوم کے سامنے. یہ حقیقت میں مذاق کرتے ہیں, ان کو کچھ اندازہ نہیں ہے. میں آخر میں کیا کہوں, بس یہی ہے نا کہ ایک حدیث مبارکہ ہے کہ جاہلوں سے منہ پھیر لیا کرو. میرے پاس تو اور کوئی آپشن نہیں بچتی. ایک پارٹی کا سربراہ ہے, وہ اپنی صفائی میں کہہ رہا ہے کہ میں نے دستخط کیے, مجھے اجازت دی, تمام انہوں نے لوگوں سے اس کو ریز. اب آپ خاموش ہو جائیں. اب آپ جو بھی بات کر رہے ہو غلط بات کر رہے ہیں. میں چودھری سن لیں اب میں چودھری صاحب پہ نہیں ہنسا ہوں. میں چودھری صاحب کی مذاق میں نے نہیں اڑائی. چودھری صاحب کے جواب دینے پر ہنسا ہوں جو میڈم بخاری صاحبہ لاجواب ہو گئی ہے. آپ سن تو لیں نا, سن تو لیں. میرے پاس وقت ختم ہو گیا ہے, وقت ختم ہو گیا. سر آپ دونوں اجازت مجھے دے دیجیے. سر ہم لوگوں کے پاس ایک بچی بیٹھی ہے جس کو یتیم ہونے کا ڈر لگ رہا ہے. مجھے اجازت دے دیجیے, سیاسی باتیں چھوڑ دیجیے. ایک سیکنڈ اجازت دے دیجیے, اجازت دے دیجیے. اچھا ایک سیکنڈ, میں چودھری صاحب کی توہین نہیں کر سکتا. میری اگر آپ ایک دفعہ اجازت دے دیجیے, میں مشاہد اللہ. چلے چھوڑ دیجیے اس بات کو, ایئر ٹائم ہمارے پاس نہیں ہے. کوئی نہیں ہنسا, پلیز رک جائیے. ایک سیکنڈ اجازت دیجیے. مشاہد اللہ صاحب, آپ کی جانب آتے ہیں. بے بسی دیکھیے, بے حسی دیکھیے. میں جو کہنا چاہ رہی ہوں, جو سننا چاہ رہی ہوں وہ ہم سن نہیں سک رہے. ابھی بھی سیاسی باتیں ہو رہی ہیں. مختصر کچھ فرما دیجئے کہ کیا آج ہمارے حکمران اپنے عام شہری کی اونرشپ لیتے ہیں کہ نہیں لیتے؟ 3 دن رہ گئے اس بچی کو یتیم ہونے سے, کس طرح بچا سکتے ہیں؟ یہ قوم بچائے گی انشاءاللہ, ہم بچائیں گے انشاءاللہ. اچھا, میں چاہوں گی عسکری صاحب اور لیلا, اگر آپ کے پاس کوئی اکاؤنٹ نمبر یا کچھ ہے. مجھے صبح سے اور کل شام سے ای میلز آ رہی ہیں کہ لوگ ڈونیٹ کرنا چاہ رہے ہیں پیسے آپ کے والد کو واپس لانے کے لیے. کچھ ڈیٹیلز بتا دیجئے. جی ہاں, میں نے اکاؤنٹ نمبر تو دے دیا ہے, اور میں یہ چاہتا ہوں کہ جتنے بھی مخیر حضرات ہیں اس میں بڑھ چڑھ کے اگر حصہ لیں, تاکہ یہ صرف اس میں میرے بھائی کا قصہ نہیں ہے, یہ 4 پاکستانیوں کے لیے ہے, ان کے رہائی کے لیے ہے. یہ بینک الحبیب میں اکاؤنٹ کھولا ہوا ہے میں نے, تو میں یہ اکاؤنٹ نمبر پھر ریپیٹ کر دیتا ہوں تاکہ آپ لوگوں تک پہنچا دیں. اور جیسا کہ کل روہیل صاحب نے بھی کہا تھا, ہاں, تو یہ نمبر نوٹ کر لیں. یہ کرنٹ اکاؤنٹ نمبر ہے 1066 0081 0092 78019. یہ نمبر, آئی ریپیٹ, 1066 0081 0092 78019. بینک الحبیب میں کرنٹ اکاؤنٹ یہ کھولا ہوا ہے. یہ دردانہ وسیع اور عائشہ, یہ دو بہت بہت شکریہ آپ کا. لیلا, کچھ آخری بات کہنا چاہو گی آج پلیز؟ میں ختم لیلا کے ساتھ ہی کروں گی پلیز. لیلا, بچے اینی تھنگ. میں بس یہی کہوں گی عوام سے کہ اس اکاؤنٹ اس میں میرے بابا کے لیے پیسے دیں اور ان کے لیے رہائی دلوائی جائے. انہیں رہائی دلوائی جائے, بس وہ جلد سے جلد میرے پاس آ جائیں. بہت بہت شکریہ. آج کے لیے اجازت دیجیے. خدا حافظ.